अस्सलाम वालेकुम। दरियाए कंवर के इस छोटे से कस्बे में सर्दियों की शामें यूं लगती थीं जैसे कोई नामालूम आंखें धुंध के पीछे से सबको देख रही हों। 5 साल से मैं यहाँ आर्ट्स टीचर थी, लेकिन हकीकत ये है कि इस कस्बे ने कभी मुझे अपना नहीं समझा। हर साल सर्दियों में एक ही कहानी दोहराती थी। लड़की गुम हो गई, पता नहीं कहाँ चली गई, शायद किसी के साथ भाग गई होगी। लोग इसे किस्मत कहकर भूल जाते थे, लेकिन मुझे लगता था ये कोई कहानी नहीं, कोई नमूना है, कोई सिलसिला, कोई शैतानी निज़ाम। महरू की गुमशुदगी, वो लम्हा जिसने सब बदल दिया। महरू मेरी सबसे ज़हीन, सबसे हसास, सबसे रोशन दिमाग स्टूडेंट। वो हर चीज़ में खूबसूरती ढूंढती थी, दरिया के पार, लहरों में, बादलों में, टूटे हुए पत्थरों में भी। इस दिन वो स्कूल के बाद घर ना पहुंची। इसकी माँ की चीखें आज भी मेरे कानों में गूंजती हैं। मेरी बच्ची कहीं गई नहीं, इसे कोई ले गया है। पुलिस ने हमेशा की तरह कहा हारमुनल उम्र है, भाग गई होगी, लेकिन इस बार मैं खामोश नहीं रही। कुछ तो गलत था, कुछ बहुत बहुत गलत। महरू के लॉकर में एक डायरी थी। इसके आखिरी सफ़े पर लिखा था, कल रात मैंने दरिया के पार साए में एक आदमी देखा, लेकिन इसका साया हरकत नहीं कर रहा था। वो जीता था मगर साया मुर्दा था। ये पढ़कर मेरा दिल रुक गया। एक जिंदा इंसान जिसका साया मर चुका था क्या? ये क्या था? वो क्या देखकर आई थी? महरू आखिरी बार दरिया के उस हिस्से में गई थी जिसे लोग रूहों का घाट कहते थे। वहाँ एक बोसीदा साया पुराना सा ब्राज था, लकड़ी से बना हुआ, आधा पानी में डूबा हुआ। लोग कहते थे कि सालों पहले यहाँ एक केमिकल लैब हुआ करती थी जिसमें एक माहिर साइंसदान तजर्बात करते थे और फिर अचानक गायब हो गया। मैंने हिम्मत करके रात को वहाँ जाने का फैसला किया। हवा तेज थी, दरिया स्याह था, ब्राज के कमरे में रोशनी की हल्की नीली झलकियाँ थीं, जैसे अंदर कोई मशीन चल रही हो। मैंने खिड़की से अंदर झांका और दम साधा रह गई। अंदर बहुत बड़े शीशे के टैंक थे, साफ शफाफ, माया में इंसानी जिस्म तैर रहे थे, जैसे कोई इन्हें जंग से बचाकर, वक्त से बचाकर महफूज कर रहा हो। इनके जिस्मों पर चांदी की हाथ जैसी तय चढ़ी हुई थी, गोया वो इंसान नई ज्वेलरी के शोरूम में रखी नायाब चीज़ें हों। 15 टैंक थे और फिर मैंने देखा आखिरी टैंक पर महरू लिखा था। इसकी आंखें खुली थी, जमी हुई, इसके चेहरे पर आखिरी लम्हे की चीख रह गई थी। मैंने अपने हाथ मुंह पर रख लिए ताकि चीख ना निकले। मेरी सांस रुक गई। कोई आ रहा था। ब्राज का दरवाज़ा चरचरा कर खुला और मैंने इसे पहली बार देखा। डॉक्टर अदनान, वही साइंस टीचर जो 1 साल पहले दिमागी दबाव के नाम पर अचानक छुट्टी पर चला गया था, वही जो कभी बच्चों को साइंस में दायमी खूबसूरती के फ़लसफ़े के बारे में पढ़ाया करता था। इसकी आंखों में पागलपन था। वो हर टैंक के पास जाकर मोहब्बत से हाथ फेरता था, जैसे कोई जिंदा चीज़ को छू रहा हो। और फिर इसने महरू की टैंकी के सामने रुककर कहा, तुम दुनिया के लायक नहीं थी। दुनिया गंदी है, जालिम है। मैंने तुम्हें हमेशा के लिए खूबसूरत बना दिया है। वक्त तुम्हें छूने की जुर्रत नहीं करेगा अब। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई। मैं पलटने लगी तो अचानक कमरे में एक दीवार हिली, एक खुफिया दरवाज़ा। अंदर एक छोटा सा कमरा था जिसमें तस्वीरें लटकी थीं। हर गुमशुदा लड़की की वो तस्वीर
جو آخری بار دریا کے پاس لی گئی تھی۔ ڈاکٹر عدنان اصل میں کسی لڑکی کو اغوا نہیں کرتا تھا، وہ مہینوں تک انہیں دیکھتا، تصویریں بناتا، اسکول میں ان پر نظر رکھتا تھا۔ جس دن اسے لگتا کہ لڑکی اپنی خوبصورتی کی انتہا پر پہنچ گئی ہے، وہ اسے اٹھا لیتا تھا، پھر اسے ایک خاص کیمیکل میں ڈبو کر جسم کو معدنی بنا دیتا تھا۔ وقت سے آزاد، ہمیشہ کے لیے جمی ہوئی خوبصورتی۔ وہ پاگل تھا، لیکن منظم پاگل۔ میں نے ویڈیو ریکارڈ کرنا شروع کی، لیکن اچانک ایک ٹینکی پر میری کہنی لگ گئی۔ آواز آئی، ڈاکٹر عدنان فوراً پلٹا۔ کون ہے؟ کون؟ میں بھاگی۔ وہ پیچھے لپکا۔ براج کی لکڑی کے پھٹے گر رہے تھے، دور دریا کا پانی شور مچا رہا تھا۔ عدنان چیخ کر بولا، خوبصورتی بھاگ نہیں سکتی، میں نے یہ قانون بنایا ہے۔ میں نے پوری طاقت سے دروازہ کھولا، باہر نکلی اور اندھیرے میں بھاگتی گئی۔ میں نے پولیس کو اپنی ویڈیو دکھائی۔ پہلے تو انہوں نے یقین نہ کیا، پھر 2 ٹیمیں بنیں۔ جب پولیس براج پر پہنچی تو وہ منظر دیکھ کر دہل گئی، مگر ایک خوفناک چیز سامنے آئی۔ ٹینک تو تھے، مگر سب خالی، صاف، جیسے کوئی وہاں تھا ہی نہیں۔ ڈاکٹر عدنان، ٹینکوں کے اندر چلنے والی مشینری، تصویریں، کچھ بھی نہیں ملا، صرف ٹینکوں کے نیچے چاندی کا باریک سا پاؤڈر۔ پولیس نے ہار مان لی، مگر میں نے نہیں۔ تیسری رات میں اپنی کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی کہ سامنے والے دریا پر ہلکی نیلی روشنی پھر سے نظر آئی۔ وہی براج جو پولیس آنے کے بعد مکمل غائب تھی، اب پھر موجود تھی، اور براج کے دروازے پر ڈاکٹر عدنان کھڑا تھا، مسکراتا ہوا، مجھے دیکھتا ہوا، اور اس کے جسم کا سایہ زمین پر نہیں پڑ رہا تھا، بالکل ویسا ہی منظر جیسا مہرو نے اپنی ڈائری میں لکھا تھا۔ میں پولیس کے ساتھ واپس گئی، لیکن جب ہم اندر گئے تو پہلی بار ٹینکوں کے اندر حرکت ہو رہی تھی، لاشیں حرکت کرنے لگیں، ان کا چاندی سا جسم کانپ رہا تھا اور ان کی آنکھیں پانی میں کھل رہی تھیں۔ ڈاکٹر عدنان پیچھے سے بولا، میں نے انہیں محفوظ نہیں کیا، میں نے انہیں ہیبرنیٹ کیا ہے۔ وہ مرے نہیں، وہ سوتے ہیں سالوں سے، اور اب وہ جاگنے والی ہیں۔ پولیس نے فائر کیا، عدنان گر پڑا، ٹینکوں کے سسٹم بند کیے گئے۔ لڑکیاں مر چکی تھیں، مگر ان کے جسم عجیب حالت میں تھے، نہ مکمل زندہ، نہ مکمل مردہ۔ مہرو کی ٹینکی بھی کھل گئی تھی، وہ سانس نہیں لے رہی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں حرکت تھی، جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو۔ ڈاکٹر عدنان گرفتار ہوا، لیکن جیل میں اس نے ایک خوفناک بات کہی، میں نے کچھ نہیں بنایا، میں نے صرف وہ طریقہ ڈھونڈا ہے جس سے انسان کا سایہ الگ ہو جاتا ہے اور جسم ہمیشہ زندہ۔ تم لوگ سمجھ نہیں سکتے، یہ تو شروعات ہے۔ مہرو اور باقی لڑکیوں کے جسم آج بھی لائبریری میں محفوظ ہیں۔ سائنسدان حیران ہیں، ان کے جسم سڑ نہیں رہے، گل نہیں رہے، چاندی کی تہ اتر نہیں رہی، اور دریا کے پار وہ براج اب بھی کبھی کبھی رات کو نظر آتی ہے، اندر ہلکی نیلی روشنی اور ایک سایہ جو زندہ ہے لیکن زمین پر نہیں پڑتا۔ اخلاقی سبق، سچ کبھی مر نہیں سکتا۔ کچھ سائے انسان کے ساتھ نہیں ہوتے، بلکہ انسان کے اندر ہوتے ہیں۔ اگر کہانی اچھی لگی ہو تو اس کو لائک شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔